अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 4 TV पर आपका इस्तकबाल है। मैं उमास फारूकी और पेश खिदमत है खबरनामा। आइए नज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर। पटना में 23 जून को अपोजिशन इजलास में केसीआर के शिरकत पर तजस्सुस। शिरकत करने पर कांग्रेस से दोस्ती, ना करने पर बीजेपी के साथी मुतसव्विर। दसवीं यौम तासीस तेलंगाना तकारीब का 22 जून को जवाब दिया जाएगा। केसीआर के रावण के अलामती पुतले को नजर आतिश किया जाएगा। रेवंत रेड्डी का ऐलान। रियासत भर में साफ पीने के पानी का त्यौहार मनाया गया। शहर की 62% अवाम को मुफ्त पानी सरबराह किया जा रहा है। मजलिसी अराकीन ने भी अपने अपने हलकों में तकारीब में शिरकत की। मकान के कब्जे के मामले पर मीर चौक में 13 दावेदारों में झगड़ा, हवाई फायरिंग, 2 अफराद बशमूल ज़ईफ खातून जख्मी। अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक ही कोहिनूर बैंक्वेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंक्वेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े, जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप, बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। अब खबर है तफसील से। तेलंगाना के वजीर अला के चंद्रशेखर राव की कौमी पार्टी का मंसूबा और उनके सियासी हिकमत अमली से BRS पार्टी के कायदीन हैरान में हैं। एक तरफ मुल्क की तमाम अपोजिशन जमातें मोदी को दोबारा इख्तदार में आने से रोकने के लिए मुत्तहिद हो रही हैं, तो केसीआर उनकी भरपूर मुखालिफ हैं। इसके बावजूद मुत्तहिदा अपोजिशन के मंसूबे का हिस्सा बनने के बारे में कोई वजाहत नहीं कर रहे हैं। 23 जून को बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार ने अपोजिशन जमातों का इजलास तलब किया है ताकि मोदी के खिलाफ हिकमत अमली इख्तियार की जा सके। इस इजलास में केसीआर को दावतनामा भी दिया गया है या नहीं, इसका खुलासा BRS पार्टी नहीं कर रही है। रियासत में बीजेपी पहले ही BRS को कांग्रेस के साथ जोड़ रही है। दूसरी तरफ कांग्रेस BRS को बीजेपी का साथी करार दे रही है। केसीआर अगर इस इजलास में शिरकत करते हैं तो इन पर कांग्रेस के साथ दोस्ती का लेबल लग जाएगा। अगर शिरकत नहीं करेंगे तो बीजेपी के साथ खुफिया मुआहदा करने का कांग्रेस पार्टी इल्ज़ाम सच साबित होगा। BRS कायदीन भी केसीआर की हिकमत अमली को लेकर काफ़ी फिक्रमंद है। रियासती असम्बली के इंतखाबात होने वाले हैं। केसीआर महाराष्ट्र में पार्टी को तोसी देने पर ज़्यादा तवज्जो दे रहे हैं। फिलहाल 23 तारीख को होने वाला अपोजिशन का इजलास केसीआर के गले की हड्डी बन चुका है। सदर PCC रेवंत रेड्डी ने कहा है कि हुकूमत 21 दिन के 10वें यौम तासीस तेलंगाना का जवाब दिया जाएगा। कांग्रेस पार्टी मुसलसिल प्रोग्राम करेगी। रेवंत रेड्डी ने कहा कि आने वाले कायदीन को कांग्रेस पार्टी में गैर मशरूत तौर पर शामिल किया जाएगा। किसी से कोई वादा नहीं किया जाएगा। बहुत जल्द
محبوب نگر یا سوریا پیٹ میں BC گرجنا سبھا منعقد کی جائے گی۔ اس میں کرناٹک کے وزیر اعلیٰ کو بھی مدعو کیا جائے گا۔ کانگریس پارٹی کے پولیٹیکل افیئر کمیٹی کے اجلاس میں اہم فیصلے لیے جائیں گے۔ اس اجلاس میں صدر PCC نے کہا کہ 10 دن کے اندر تمام منڈل کمیٹیوں کو تشکیل دے دیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ محمد علی شبیر کو پولیٹیکل افیئر کمیٹی کا کنوینر بنایا گیا ہے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ 22 جون کو 119 اسمبلی حلقوں میں احتجاجی ریلی نکالی جائے گی۔ اس ریلی میں KCR کو راون کی شکل میں ان کی 10 سال کی ناکامیوں کا پتلا تیار کیا جائے گا اور اس کو نظر آتش بھی کیا جائے گا۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ KCR نے تلنگانہ کے جہدکاروں کی توہین کی ہے۔ انہوں نے ایک سوال پر کہا کہ پارٹی میں شامل ہونے پر قیاس آرائیوں کی ضرورت نہیں ہے، اس کا فیصلہ اعلیٰ کمان کرے گی، ریاستی یونٹ صرف اعلان کرے گی۔ کانگریس کے فلور لیڈر بھٹی وکرمارکا اپنے پیدل دورے کی وجہ سے پارٹی معاملات سے دور ہے۔ ہفتے کے دن PAC اجلاس کے فیصلے سے ان کو واقف کروانے کے لیے پارٹی امور انچارج مانک راؤ ٹھاکرے اور کل ہند کانگریس کمیٹی کے سیکریٹری روہت چودھری نے بھٹی وکرمارکا سے ملاقات کرتے ہوئے ان کو PAC اجلاس کے رویداد سے واقف کروایا۔ قریب 1.5 گھنٹے تک اس ملاقات میں موجودہ سیاسی حالات اور قائدین کی پارٹی میں شمولیت کو لے کر کیے گئے فیصلوں سے واقف کروایا گیا۔ اس کے علاوہ بھٹی وکرمارکا کے پیدل یاترا کے اختتام کو لے کر بھی ان قائدین کے درمیان بات چیت ہوئی ہے۔ دسویں یوم تاسیس تلنگانہ کے موقع پر 19 جون کو 9ویں مرحلے کے ہریتا ہرم پروگرام کیا جائے گا۔ ضلع رنگا ریڈی تو مالیارا میں مرکزی پروگرام ہوگا، جہاں پر وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ شجرکاری کریں گے۔ تومالورو وہ اربن پارک میں ہونے والے اس پروگرام کے انتظامات کا جائزہ لینے وزیر سبیتا اندرا ریڈی، ریاستی چیف سیکریٹری شانتی کماری، وزیر اعلیٰ کی OSD پرینکا ورگیس کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ اس موقع پر وزیر جنگلات اندرا کرن ریڈی نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ اس پروگرام میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، زیادہ سے زیادہ شجرکاری کریں۔ ہریتا ہرم پروگرام سے ہونے والے فوائد کے بارے میں عوام کو واقف کروانے کے لیے رویندرا بھارتی میں ایک پروگرام بھی منعقد کیا گیا ہے، جہاں پر محکمہ جنگلات میں نمایاں خدمات انجام دینے والوں کو تہنیت پیش کی جائے گی۔ ریاستی وزیر ٹی سرینواس یادو نے کہا کہ گھر گھر صاف پینے کا پانی پہنچانے کا کارنامہ KCR نے کیا ہے۔ 10ویں یوم تاسیس تلنگانہ کے موقع پر صاف پینے کے پانی کا تہوار ریاست بھر میں منایا گیا۔ ماریٹ پلی میں منعقدہ پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مشین بھاگیرتھا کے ذریعے گھر گھر صاف پینے کے پانی کی سربراہی کو یقینی بنایا گیا۔ مستقبل پر نظر رکھتے ہوئے KCR نے یہ کارنامہ انجام دیا ہے۔ سیوریج کی صفائی کا تلنگانہ میں بہت بڑا نظام قائم کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہر کی 62% عوام کو مفت پینے کا پانی سربراہ کیا جا رہا ہے۔ ماضی میں پانی کے لیے جھگڑے اور دھرنے ہوا کرتے تھے، موجودہ وقت میں گھر کے نل کے کنیکشن کے ذریعے صاف پینے کا پانی سربراہ کیا جا رہا ہے۔ مجلس کے جنرل سیکریٹری اور رکن اسمبلی یاقوت پورہ سید احمد پاشا قادری اور رکن کونسل ریاض الحسن آفندی نے محکمہ آبراسانی کی جانب سے منعقدہ پروگرام فریش واٹر میلہ اور ریلی میں حصہ لیا۔ اس موقع پر ایک ریلی بھی نکالی گئی، جس میں رکن بلدیہ شاہ علی بنڈا ڈویژن مصطفیٰ علی مظفر اور رکن بلدیہ رین بازار ڈویژن واسع الدین، محکمہ آبراسانی کے عہدیداروں کے علاوہ مقامی مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین اور طلباء کی کثیر تعداد نے حصہ لیا۔ واضح رہے کہ ریاست تلنگانہ کی تاسیس کے سلسلے میں ریاست بھر میں پروگراموں کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جس میں سرکاری محکمہ جات اور تاریخی مقامات کو برقی قمقموں سے سجایا گیا ہے۔ یوم تاسیس تلنگانہ تقاریب کے موقع پر پینے کے پانی کی اہمیت پر حلقہ اسمبلی ملک پیٹ میں عوامی شعور کی بیداری کے لیے ریلی نکالی گئی
اور آبرسانی کے نئے پروجیکٹس کا آغاز ہوا۔ مجلس کے رکن اسمبلی احمد بلاعلہ ان تقاریب کے مہمان خصوصی تھے۔ ملک پیٹ ایریا ہاسپٹل میں پانی کے تحفظ پر ایک تقریب منعقد ہوئی۔ بارش کے پانی کے تحفظ پر زور دیا گیا۔ احمد بلاعلہ کی قیادت میں شہریوں، اسکولز کے طلباء و آبرسانی کے عہدیداروں پر مشتمل عوامی شعور کو بیدار کرنے کے لیے ایک ریلی نکالی گئی۔ حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے مختلف علاقوں میں پینے کے پانی کے مسائل کے حل کے لیے نئی پائپ لائن و سیوریج لائنوں کا افتتاح عمل میں لایا گیا۔ رکن اسمبلی نے اس موقع پر اپنے خطاب میں کہا کہ حلقے میں پینے کے پانی کی سربراہی سے متعلق بیشتر مسائل کی یکسوئی کر لی گئی اور سیوریج لائنوں کی شکایت کا بھی بڑی حد تک ازالہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ابھی چند جزوی کام حل طلب ہیں، اس کو بھی پورا کیا جائے گا۔ انہوں نے جی ایچ ایم سی اور واٹر ورکس کے ذریعے سینکڑوں کروڑ روپے کے کاموں کی تکمیل کا اعلان کیا۔ حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر و سیوریج بورڈ کے جنرل مینیجر قادر محی الدین نے بتایا کہ پانی ایک قیمتی اثاثہ ہے، اس کا تحفظ ضروری ہے۔ زیر زمین پانی کا بھی تحفظ ہوا، اس کے لیے عوامی شعور کو بیدار کیا جا رہا ہے۔ اس تقریب میں حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر سپلائی و سیوریج بورڈ کے عہدیداروں کو ان کی خدمات پر تہنیت پیش کی گئی۔ ترقیاتی سرگرمیوں کی رپورٹنگ پر نمائندہ 4 ٹی وی شیخ عبد الحفیظ کو بھی تہنیت پیش کی گئی۔ اس تقریب میں حلقے کے مجلسی کارپوریٹرز و عوام کی کثیر تعداد شریک تھی۔ محکمہ آبرسانی کی جانب سے تلنگانہ ریاست کے قیام کے 10 سال پورے ہونے پر ایک پروگرام فریش واٹر میلہ منعقد کیا گیا، جس میں رکن اسمبلی بہادر پورہ محمد معظم خان اور رکن کونسل مرزا رحمت بیگ نے شرکت کی۔ اس موقع پر میر عالم ٹینک سے جھوپڑی دانمہ تک ایک ریلی نکالی گئی، جس میں رکن اسمبلی محمد معظم خان، رکن کونسل مرزا رحمت بیگ اور رکن بلدیہ شاستری پورم ڈویژن محمد مبین کے علاوہ حلقہ اسمبلی بہادر پورے کے تمام کارپوریٹرز نے بھی شرکت کی۔ محمد معظم خان نے اپنے خطاب میں کہا کہ علیحدہ ریاست تلنگانہ کے قیام میں مجلس کا بڑا کردار ہے۔ علاوہ ازیں تلنگانہ کو بنگارو تلنگانہ بنانے میں بھی مجلس نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تلنگانہ میں جو بھی ترقی ہو رہی ہے، اس میں مجلس کی دور اندیشی اور محنت کار فرما ہے۔ انہوں نے کہا کہ شہر میں مجلس نے فلائی اوورز کا جال بچھا دیا ہے اور سینکڑوں کی لاگت سے پینے کے پانی کے پلانٹ لگوائے گئے ہیں۔ رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے محکمہ آبرسانی کی جانب سے منعقد کی گئی تاسیس تلنگانہ کے ایک پروگرام میں شرکت کی۔ مذکورہ تقریب میں محکمہ آبرسانی کے ڈی جی ایم جواہر علی، مجلس کے کارپوریٹر محمد نصیر الدین، سوامی یادو، ہارون فرحان، بدر الدین، سابق کارپوریٹر گولکنڈہ عزیز خان پٹھان کے علاوہ دوسروں نے شرکت کی۔ پروگرام میں مجلس کے ابتدائی صدور و معتمدین کے علاوہ دوسروں نے بھی شرکت کی۔ واضح ہے کہ ریاست بھر میں ان کے قیام کے 10 سال پورے ہونے پر پروگرامز منعقد کیے جا رہے ہیں۔ تلنگانہ میں انتخابی بگل بجنے سے پہلے ہی تیزی سے سیاسی سب بندیاں شروع ہو گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق پتہ چلا ہے کہ وائی ایس شرمیلا تلنگانہ میں اپنی پارٹی سرگرمیوں کو بند کرنے پر غور کر رہی ہیں۔ کانگریس کے سینئر لیڈر اور شرمیلا کے والد کے گہرے دوست کے وی پی رام چندر اس سلسلے میں سرگرم ہیں۔ کرناٹک کے کانگریس پارٹی کے ٹریبل شوٹر ڈی کے شیوا کمار بھی اس کام میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ دونوں سینئر قائدین شرمیلا کی پارٹی کو ختم کرتے ہوئے ان کو کانگریس میں شامل کرنے کے لیے پوری کوشش کر رہے ہیں۔ کچھ حد تک کامیاب بھی ہو گئے ہیں۔ کانگریس کی اعلیٰ کمان نے شرمیلا کو پارلر سے ٹکٹ دینے کے لیے تیار ہو گئی ہے اور شرمیلا اپنی پارٹی کو کانگریس میں ضم کرنے سے بھی اتفاق کر لیا ہے۔ اس سلسلے میں ابھی تک کوئی باقاعدہ اعلان نہیں کیا گیا ہے۔ تلنگانہ بی جے پی کے صدر بی سنجے نے کہا کہ تلنگانہ ترقی پر کے سی آر کھلے مباحث کے لیے آ گیا ہے۔ کریم نگر میں پارٹی قائدین کے ساتھ ملاقاتی پروگرام میں بی سنجے نے کہا کہ تلنگانہ کی ترقی قرض وعدے پر وائٹ پیپر جاری کرے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کو 45 سیٹس پر کامیابی ایک مذاق ہے۔ ضمانت بھی ضبط ہونے والی پارٹی کو کامیابی کہاں سے حاصل ہوگی؟ کانگریس امیدواروں کا فیصلہ کے سی آر کریں گے۔ 30 نشستوں کے امیدواروں کو کے سی آر ہی فنڈز دیں گے۔
बी संजय ने कहा कि धरानी पोर्टल के नकाइस को दूर किया जाएगा। इस मौके पर बी संजय ने पार्टी के कायदीन के साथ मिलकर नाश्ता भी किया। तेलंगाना जनता समिति पार्टी के सरबराह कोदंडा राम ने कहा कि तेलंगाना बचाओ यात्रा का 21 जून से आगाज होगा। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पहले मरहले की यात्रा 21 जून और 22 जून तक चलेगी। एकमपेट ता मीडाराम तक रैली निकाली जाएगी। कोदंडा राम ने कहा कि तेलंगाना रियासत की हुकूमत पूरी तरह कॉरपोरेट हो चुकी है। अवाम के मसाइल की यकसुई करने वाले कोई नहीं है। तेलंगाना तहरीक में शामिल जहदकारों को फिर एक बार मुत्तहिद होने की ज़रूरत है। 25 जून से फिर एक तेलंगाना तहरीक शुरू करने के लिए तैयार हो जाएं। पोडो अराजी, धरानी पोर्टल के मसाइल की यकसुई और दीगर मसाइल के खिलाफ जद्दोजहद करने के लिए सब एक हो जाएं। सफर मुकद्दस के लिए रवाना होने वाले मजीद 450 आज़िमीन हज को तलबिये की गूंज में विदा किया गया। सदर नशीन हज कमेटी मोहम्मद सलीम और उनके रुफका ने काफिलों को झंडी दिखाकर रवाना किया। हैदराबाद से अब तक 5150 आज़िमीन हज अर्ज़ मुक़द्दस पहुँच गए हैं। हज कमेटी के सदर नशीन ने बताया कि सऊदी अरब पहुँच चुके तमाम आज़िमीन हज बखैर व आफियत हैं और अपनी इबादतों में मसरूफ़ हैं। कुरान रहती दुनिया तक मशाले राह है। मुसलमान कुरान से करीब तर होकर दुनिया और आखिरत में सुरखरू हो सकते हैं। खतीबुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद अल्ताफ़ हुसैन फ़ारूक़ी चिश्ती व क़ादरी के 26वें सालाना उर्स के मौके पर मुनक़िदा इल्मी सेमिनार से खिताब करते हुए उलमाए किराम और मुफ्तियान इज़ाम ने यह इजहार ख्याल किया। शेखुल जामिया निज़ामिया मौलाना मुफ्ती खलील अहमद ने सदारत की। जानशीन खतीबुल इस्लाम मौलाना हामिद हुसैन हसन फ़ारूक़ी की ज़ेर निगरानी इस सेमिनार से सदर मुफ्ती जामिया निज़ामिया मौलाना मुफ्ती सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी, मौलाना हाफिज़ अनवार अहमद नायब शेख तफसीर व मौलाना हाफिज़ मीर लताफ़त अली शेख तफसीर जामिया निज़ामिया, मौलाना हाफिज़ सैयद शाह मुर्तज़ा सूफ़ी हैदर पाशा कादिर, मौलाना हाफिज़ मोहम्मद मोहसिन बिन मोहम्मद अल हमूमी, मौलाना हाफिज़ डॉक्टर अहसन बिन मोहम्मद अल हमूमी अल क़ादरी और डॉक्टर अलीम अब्दुल अलीम ने खिताब किया। अवाम व तशनगान इल्म की कसीर तादाद ने शिरकत की। रुकन असम्बली याकूतपुरा सईद अहमद पाशा कादरी ने रैन बाजार डिवीजन के इलाके इमली बन में जारी पार्क के कामों का मुआयना किया। इस मौके पर मकामी मजलिस के रुकन बलदिया मोहम्मद वासिउद्दीन, मजलिस के इब्तदाई सुदूर व मुअतमिदीन के अलावा दूसरे भी मौजूद थे। थैलीसीमिया के मरीजों के लिए मस्जिद कादरिया सईदाबाद में खून के अतिया का कैंप मुनक्किद किया गया। मजलिस के रुकन असम्बली अहमद बलाला ने इस कैंप का इफ्तिताह अंजाम दिया और कहा कि एक अच्छे मकसद के लिए इस कैंप का इनेकाद अमल में लाया गया है। कैंप के मुंतज़िमीन ने बताया कि इस एक रोज़ा कैंप में 50 से ज़ायद अतिया दहिंदगान ने अपने खून का अतिया दिया। थैलीसीमिया के मरीजों को खून की मुतवातिर ज़रूरत होती है। उन्हें खून चढ़ाने के लिए खून के अतिया के कैंप्स मुनक्किद किए जाते हैं। खून के ये अतिये इंसानी जिंदगियों को बचाने में मुआविन साबित होते हैं। सदर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट असदुद्दीन अवैसी की नुमाइंदगी पर हुकूमत ने ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के हदूद में बकर ईद के मौके पर लाए जाने वाले कुर्बानी के जानवरों के लिए होल्डिंग सेंटर्स कायम किए हैं। सदर मजलिस की हिदायत पर मजलिस के रुकन काउंसिल मिर्ज़ा रहमत बेग ने GHMC के वेटरनरी ऑफिसर से मुलाकात करते हुए इन होल्डिंग सेंटर्स का जायजा लिया। उन्होंने बताया कि 6 जोन्स LB नगर, सिकंदराबाद, खैरताबाद, सेरलिंगमपल्ली, कोकटपल्ली और 4 मीनार में ये होल्डिंग सेंटर्स कायम किए गए हैं। सदर मजलिस ने इस सिलसिले में स्पेशल चीफ सेक्रेटरी अरविंद कुमार से नुमाइंदगी की कि बकर ईद के मौके पर गैर मजाज मुंतकिली के नाम पर कुर्बानी के जानवरों को गौशालों के बजाय बलदिया की तहवील में रखा जाए, जहां इनकी
वेटरनरी डॉक्टर्स जांच करेंगे। पुलिस की जानिब से रोके जाने वाले जानवरों को भी यहाँ रखा जाएगा और रसायद वगैरह की जांच के बाद जानवरों को उनके मालिकीन व ताजरों को वापस कर दिया जाएगा। हुकूमत की हिदायत पर कमिश्नर बलदिया लोकेश कुमार ने होल्डिंग सेंटर का नज़म किया है, जहां दरकार अमला मौजूद होगा। मिर्जा रहमत बेग ने मवेशियों के ताजरीन से कहा है कि वो खरीदी के असल रसायद भी साथ रखें और ज़रूरत पड़ने पर मजलिस उनकी मदद करेगी। हैदराबाद पुलिस महकमे ने हालिया दिनों में पुलिस स्टेशनों से हुदूद को लेकर काफ़ी अफरा तफरी देखी जा रही है। साउथ जोन में खासकर चार मीनार, मुगलपुरा, मीर चौक पुलिस स्टेशन हुदूद में न सिर्फ महकमे पुलिस के अहदेदार बल्कि आवाम में भी अफरा तफरी देखी जा रही है। एक हफ्ता कबल साउथ जोन के कई पुलिस स्टेशन के हुदूद में तब्दीली लाते हुए कमिश्नर पुलिस ने हुक्मनामा जारी कर दिया था, जिसके बाद साउथ जोन में काफ़ी अफरा तफरी देखी जा रही है। पुलिस स्टेशन के अहदेदार बल्कि आला अहदेदारों को भी ये मालूम नहीं है कि इनके हुदूद में क्या है। साबिका हुदूद के तहत बाज़ पुलिस अहदेदार अभी भी गश्त कर रहे हैं, जिसके बाद नए हुदूद में आने वाले पुलिस स्टेशन के अहदेदार भी इसी पुलिस स्टेशन में हुदूद में गश्त कर रहे हैं। मुगलपुरा पुलिस स्टेशन हुदूद में हनुमान मंदिर के पास एक आउटपोस्ट हुआ करता था, जो अब चार मीनार हुदूद में है। चार मीनार के अहदेदार खासकर कांस्टेबल यहाँ पर व्हीकल चेकिंग और चालानात भी कर रहे हैं। अवाम को शिकायत है कि मीर चौक हुदूद में चार मीनार पुलिस ड्यूटी अंजाम दे रही है। न सिर्फ ये बल्कि साबिका मुगलपुरा आउटपोस्ट के अहदेदार का भी कहना है कि ये रोड मीर चौक पुलिस स्टेशन के हुदूद में है, लेकिन चार मीनार के अहदेदार यहाँ पर गाड़ियों को रोक कर चालानात कर रहे हैं। खुद महकमा पुलिस के अहदेदार एक दूसरे के खिलाफ शय मुगैया करते नजर आ रहे हैं। अब एक अहम बात यह है कि पुलिस अहदेदारों में भी ये बात चल रही है कि मामूल कौन ले और किस से ले। तो मामूल देने वालों का कहना है कि हम मामूल किस को दें। मीर चौक के इलाके मगर की बावली में जायदाद के तनाज़े में गोली चलने का वाक़या पेश आया है। तफसीलात के मुताबिक आराफात नामी एक शख्स ने अपने 3 साथियों के साथ हफ्ते की रात करीब 1 बजे खरीदे गए मकान का कब्जा लेने के लिए गए थे। मुतनाज़ा मकान के 13 दावेदार हैं, जिसमें से 10 अफराद ने आराफात को रोकने की कोशिश की, जिस पर आराफात और उसके साथियों ने मुखालिफिन पर हमला कर दिया। इस मौके पर एडवोकेट मसूद की जानिब से हवाई फायरिंग कर दी गई, जिसकी वजह से 2 अफराद, जिसमें से एक ज़ईफ खातून भी है, जख्मी हो गए। वाक़ये की इत्तला मिलने पर एसीपी मीर चौक पुलिस दामोदर और नाइट ऑफिसर जॉइंट सीपी क्राइम गजर राव भोपाल ने मकाम वाक़या पहुंचकर जायजा लिया। उन्होंने फायरिंग करने वाले शख्स को हिरासत में ले लिया और जख्मियों को दवाखाना मुंतकिल कर दिया। गोली चलाने वाले शख्स का कहना था कि हमलावरों को डराने के लिए उसने हवाई फायरिंग की, वरना वो लोग उनकी जान ले लेते। मीर चौक पुलिस ने एक केस दर्ज कर लिया है, मजीद तहकीकात जारी है। शमशाबाद एयरपोर्ट के कस्टम अहदेदारों ने ज़ायद 7,77,000 रुपये मालियती सोना एक मुसाफिर के पास से जब्त किया है। तफसीलात के मुताबिक 17 जून को फ्लाइट नंबर 6E1484 के जरिए दुबई से एक मुसाफिर हैदराबाद पहुंचा था। कस्टम इंटेलिजेंस यूनिट के अहदेदारों ने इसके बैग्स की जांच की तो इसमें पाउडर की शक्ल में सोना किसी दूसरे पाउडर में मिलाकर पैक कर दिया गया था। कस्टम अहदेदारों ने पाउडर से सोना अलहदा किया तो वो 127 ग्राम था। कस्टम अहदेदार इस सिलसिले में मजीद तहकीकात कर रहे हैं। और आखिर में सुर्खियां एक बार फिर।
अपनी जिंदगी के खुशगवार लम्हों को सजाएं एक ही कोहिनूर बैंकेट हॉल के साथ। मंगनी, शादी, वलीमा, बर्थडे पार्टीज, एनिवर्सरी जैसे दिगर तकरीबात के लिए फुल्ली एयर कंडीशन में दूल्हा और दुल्हन के लिए सेपरेट हॉल, 700 लोगों तक की बेहतरीन गुंजाइश, क्वालिफाइड ट्रेन्ड मैनेजमेंट, एक्सपीरियंस एंड डेडिकेटेड स्टाफ, वसी और सिक्योर पार्किंग, लेडीज और जेंट्स के लिए 2-2 लिफ्ट्स की सहूलत आपके बजट के मुताबिक। बुकिंग पैकेजेस AK कोहिनूर बैंकेट हॉल, टोली चौकी, हैदराबाद। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप पेश करते हैं 3 और 4 BHK के आला रिहाइश फ्लैट्स हैदराबाद के प्राइम लोकेशंस पर वाक़े जैसे माविन 1 बंजारा हिल्स रोड नंबर 12, माविन गार्डन टावर सालारजंग कॉलोनी टोली चौकी, माविन हाइट्स मल्लेपल्ली, माविन जमजम लिबर्टी टोली चौकी शेखपेट मेन रोड, माविन डिजायर मुरादनगर मेहदीपट्टनम, माविन फेमस रेसिडेंसी 7 टोम्स रोड टोली चौकी, माविन पर्ल और माविन एवेन्यू सूर्यनगर कॉलोनी टोली चौकी, माविन महाराजा रेसिडेंसी फतेह दरवाजा, माविन आशियाना मल्लेपल्ली, माविन क्लासिक मासब टैंक। बेहतरीन फैसिलिटीज, आला कंस्ट्रक्शन और मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ की ज़ामिन है। अजीज कंस्ट्रक्शन माविन ग्रुप बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, शेखपेट रोड, टोली चौकी, हैदराबाद। पटना में 23 जून को अपोजिशन इजलास में KCR की शिरकत पर तजस्सुस, शिरकत करने पर कांग्रेस से दोस्ती, न करने पर बीजेपी के साथी मुतसव्विर। दसवीं यौम तासीस तेलंगाना तकारीब का 22 जून को जवाब दिया जाएगा। KCR के रावण के अलामती पुतले को नजर आतिश किया जाएगा, रेवंत रेड्डी का ऐलान। रियासत भर में साफ पीने के पानी का त्योहार मनाया गया। शहर की 62% आवाम को मुफ्त पानी सरबराह किया जा रहा है। मजलिसी अराकीन ने भी अपने अपने हलकों में तकारीब में शिरकत की। मकान के कब्जे के मामले पर मीर चौक में 13 दावेदारों में झगड़ा, हवाई फायरिंग, 2 अफराद बशमूल ज़ईफ खातून जख्मी। नाज़रीन, खबरनामा यहाँ इख्तिताम पजीर हुआ। अपने मेज़बान मास फारूकी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।